बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन ये कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें, ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। जून के महीने का जलता हुआ सूरज सरों पर चमक रहा था। मीलों तक बुलंदो बाला संगलाख पहाड़ियां बिखरी हुई थीं, जो गर्मी की हिद्दत से दहक रही थी। और इन तपती जलती पहाड़ियों के दरमियान एक पुरपेच तंग सी सड़क नुमा रास्ता किसी सांप की तरह बल खाता हुआ मगरिब की तरफ जाता था, जो पहाड़ों के गिर्द घूमता हुआ मगरबी पहाड़ की बुलंदोबाला चोटी के ऊपर बने हुए मकबरे तक जाकर ख़त्म हो जाता था। हवाएं बिल्कुल बंद थीं और हर तरफ हब्स फैला हुआ था। हद्दे निगाह कोई जानदार और परिंदा या जानवर दिखाई नहीं देता था। इस तंग और पहाड़ियों में उलझे हुए रास्तों पर दो जंगली कंडों जैसी जसामत के अफराद आगे बढ़ते चले जा रहे थे। इनके स्याह नंगे बदन धूप में चमक रहे थे और उन्होंने कंधों पर एक एक मासूम बच्चा उठा रखा था। इन बच्चों की उम्र ज़्यादा से ज़्यादा 5-5 साल होगी। घबराहट और गर्मी के बायस इन बच्चों पर नीम बेहोशी किसी कैफियत तारी थी और वो भद्दी सूरतों वाले स्याह भूत ने इन मासूम बच्चों को यूं उठाए ले जा रहे थे जैसे उन्होंने कंधों पर बेजान जानवर उठा रखे हों। इनके तमाम बदन नंगे थे, सिर्फ इनके ज़ेरी जिस्म पर एक एक लंगोट नुमा मैला कुचैला स्याह कपड़ा बंधा हुआ था और वो पहाड़ों के गिर्द घूमते हुए बुलंदी पर वाक़या इस मकबरे की जानिब बढ़ते जा रहे थे। छोटे छोटे पत्थर और संगरेजे बिखरे हुए थे, लेकिन वो दोनों नंगे पांव पत्थरों को पैरों तले रौंदते हुए चले जा रहे थे। वो जैसे जैसे आगे बढ़ रहे थे, बुलंदी की जानिब करीब हो रहे थे। फिर वो पहाड़ों के गिर्द घूमते हुए ऊपर इस मकबरे के करीब आ गए। ये पहाड़ी ऊपर से काफ़ी कुशादा थी। पत्थरों की मदद से ही वो मकबरा तामीर किया गया था। पहाड़ी इस कदर बुलंद थी कि यहाँ से पूरी दुनिया दिखाई देती हुई महसूस होती थी। वो दोनों चलते हुए मकबरे में दाखिल हो गए। मकबरे के इस हाल नुमा कमरे के ऐन वस्त में एक पत्थरों का चबूतरा था और चबूतरे पर एक पुख्ता कब्र बनाई गई थी। वो दोनों इस कब्र के पांव वाली साइड पर आकर रुक गए। अकीदत व एहतराम से उन्होंने गर्दनें झुका रखी थी। फिर वो गिड़गिड़ा कर बैक वक्त बोले, ए शैतान के बेबरकत गुनाह, ए शैतान के नीच बेटे, ए शैतान ज़ादे, ए गुनाहों के देवता तिलबीस, उठ, हमने आज फिर तेरे गुस्ल का इंतज़ाम किया है। उठकर तेरे जिस्म के किसी बाल से कोई नेकी टपकती हुई होगी तो आज वो भी ख़त्म हो जाएगी और तू नेकियों से ऐसे ही साफ हो जाएगा कि जैसे तू जना गया था। उठ। फिर उन्होंने इन नीम बेहोश बच्चों को एक जानिब डाला और ख़ुद इस कब्र के सामने सजदा रेस हो गए। थोड़ी देर बाद मकबरे में ऐसी आवाज़ें गूंजने लगीं जैसे कोई खुश्क लकड़ियाँ तोड़ रहा हो। फिर वो पुख्ता कब्र तड़कने लगी। इसमें दरारें पड़ रही थीं और कब्र के तमाम पत्थर रेजा रेजा हुए जा रहे थे। फिर वो पत्थर नुमा कब्र धमाके से फटी और इसके तमाम पत्थर उड़कर मकबरे में इधर उधर बिखर गए। फिर पूरा मकबरा एक गुंजीले कहके से गूंज उठा। फिर इस कब्र में से दो स्याह हाथ बुलंद हुए। वो आहिस्ता आहिस्ता बुलंद हो रहे थे और फिर देखते ही देखते इस कब्र में से एक जिंदा इंसान बाहर निकल आया। वो फिजा में मुअल्लिक था
اور کہے لگا رہا تھا اور اڑتے اڑتے ان دونوں سجدہ کرنے والوں کے سامنے آ کر زمین پر اتر آیا۔ اس کے زیر جسم پر ایک سیاہ دھوتی تھی اور اس کا باقی کا جسم کپڑے سے بے نیاز تھا۔ رنگ اس قدر سیاہ تھا کہ اسے دیکھ کر یہ احساس ہوتا جیسے اس کا جسم توے کی سیاہی سے تراشا گیا ہو، اور اس کی آنکھیں غیر معمولی طور پر بڑی اور الو کی مانند گول تھیں، اور ان آنکھوں میں انتہا سے بھی زیادہ سرخی تیر رہی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے اس کی آنکھیں شیشے کی بنی ہوں۔ پھر اس نے اپنے سامنے جھکے ہوئے دونوں آدمیوں سے کہا، اٹھو میرے بچوں، میں تم سے بہت خوش ہوں۔ اس کی آواز اس قدر بوجھل، گنجیلی اور گمبھیر تھی کہ اس کی آواز سنتے ہی دل بیٹھنے لگتا اور دماغ پر وزن محسوس ہونے لگتا۔ ان دونوں پر رقت طاری تھی۔ پھر ان دونوں نے آہستہ آہستہ اپنے سر اٹھائے اور تلبیس کی طرف دیکھنے لگے، لیکن اس کی آنکھوں سے آنکھیں نہ ملا سکے۔ انہوں نے اپنے سر دوبارہ جھکا لیے۔ مقبرے میں تلبیس کی بھاری آواز ایک بار پھر گونجی، اٹھو، کھڑے ہو جاؤ۔ اور وہ دونوں اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں اور ان کی گردنیں بدستور جھکی ہوئی تھیں۔ وہ 6 فٹ کے ہٹے کٹے جوان تھے اور ان کی جسامت کا یہ عالم تھا، انہیں دیکھتے ہی دل پر خوف طاری ہو جاتا تھا۔ لیکن نہ جانے تلبیس میں ایسی کیا بات تھی کہ وہ دونوں اس کے سامنے دودھ پیتے بچے محسوس ہو رہے تھے، اور وہ دونوں تلبیس سے بری طرح سہمے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ تلبیس دوبارہ ان دونوں سے مخاطب ہوا، ان دونوں بچوں کو کہاں سے لائے ہو؟ جواب میں ان میں سے ایک شخص بولا، اے عظیم تلبیس، انہیں ہم شہر یمن کی بستی الباسو سے لائے ہیں۔ ٹھیک ہے، تمہیں اور زیادہ بچے نہیں لانا پڑیں گے، میں جلد ہی کامیاب ہو جاؤں گا، تلبیس نے کہا۔ ان میں سے وہی پہلے والا بولا، عظیم تلبیس، آپ جتنے بچے کہیں گے ہم لے آئیں گے، بس آپ ہمیں امر کر دیجئے، ہمیں لافانی بنا دیجئے۔ ہاں، تمہاری یہ خواہش بھی جلد پوری کر دوں گا، آؤ، انہیں تلبیس نے کہا اور مقبرے کے پچھلے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اور وہ دونوں ایک طرف پڑے ہوئے بچوں کی طرف بڑھ گئے۔ ماحول کی دہشت کے باعث بچے بے ہوش ہو چکے تھے۔ انہوں نے بچوں کو اٹھایا اور تلبیس کے پیچھے پیچھے دروازے میں داخل ہو گئے۔ یہاں بہت زیادہ اندھیرا تھا، لیکن پھر بھی کچھ دکھائی دے رہا تھا۔ یہاں سے سیڑھیاں نیچے جا رہی تھیں اور تلبیس وہی سیڑھیاں اترتا ہوا نیچے جا رہا تھا۔ وہ دونوں بھی بچوں کو اٹھائے سیڑھیاں اترنے لگے۔ تقریباً 100-150 سیڑھیاں اترنے کے بعد وہ نیچے ایک بڑے سے ہال میں آ گئے، جہاں سامنے ہی ایک شیطان کا مجسمہ پڑا ہوا تھا۔ وہ شیطان اپنی تنہا ٹانگ پر کھڑا تھا۔ اس کی ایک آنکھ میں سرخ روشنی ہو رہی تھی اور دوسری آنکھ بند تھی۔ ایک کان بھی تھا، جبکہ دوسری طرف کا کان کا نام و نشان تک نہ تھا۔ اس کی تنہا سرخ آنکھ میں اس قدر چمک تھی کہ پورے ہال میں ہلکی سی سرخ ملگجی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ ماحول بڑا ہی پراسرار نظر آ رہا تھا۔ ہال میں اس قدر خاموشی تھی کہ انہیں ایک آدمی کو مخاطب کیا کہ انہیں اپنے سانس تک سنائی نہیں دے رہی تھی۔ پھر تلبیس نے ایک آدمی کو مخاطب کیا، گنگو، یاد ہے تم نے ایک بار پوچھا تھا کہ ابا حضور کی دوسری ٹانگ کدھر ہے؟ تلبیس نے شیطان کے مجسمے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جی ہاں، مجھے یاد ہے۔ ان میں سے ایک آدمی نے آگے بڑھ کر کہا، گنگو، جب ابا حضور نے خدا کا حکم ماننے سے انکار کیا تھا تو خدا نے ابا حضور پر مصیبت بھیجی۔ اسی مصیبت کے باعث ابا حضور کی ایک ہی ٹانگ رہ گئی، اس لیے ابا حضور ایک ہی راستے پر چل سکتے تھے، سو ابا حضور نے برائی کا راستہ چنا، آنکھ بھی ایک ہی بچی۔ اب ابا صرف
बुराई ही देखना पसंद करते हैं। कान भी एक ही बचा है, सो अब्बा बुराई सुनना ही पसंद करते हैं। फिर गंगू ने निहायत अदब से कहा, तिलबीस, गुस्ताखी माफ, मैं पूछना चाहता हूँ, शैतान मुअज़्ज़म तन्हा दुनिया में लाखों करोड़ों लोगों के दिलों पर बुराई कैसे डालते हैं? क्या शैतान मुअज़्ज़म थकते नहीं? गंगू की बात सुनकर तिलबीस गंगू की जानिब पलटा और भयानक अंदाज में हंसने लगा। इसके स्याह चेहरे पर इसके सफ़ेद दांत निहायत खौफनाक लग रहे थे। अरे गंगू, वाकई पहले अब्बा हुजूर को इंसान गुमराह करने के लिए बहुत मेहनत और मुशक्क़त करनी पड़ती थी, दिन रात काम करना पड़ता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब तो अब्बा हुजूर 24 घंटे आराम करते हैं। तिलबीस ने मुस्कुराते हुए कहा, और गंगू बेख्तियार बोल उठा, क्या शैतान मुअज़्ज़म अब इंसानों को नहीं भटकाते? क्या अब वो कोई बुराई का काम नहीं करते? इसके लबो लहजे में शदीद हैरत थी। जवाबन तिलबीस बोला, इन्हें कुछ काम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, सारे काम तो इंसान ने अपने हाथ में ले लिए हैं। और वो ये हज़रत, इंसान तो ऐसी हैरानकुन और तेज़ तरीन मखलूक है कि ये अब्बा हजूर से भी आगे निकलती हुई महसूस हो रही है। फिर इस हाल में हल्की हल्की लर्जिश होने लगी तो वो तीनों चौंक पड़े। फिर तिलबीस ने तेज़ लहजे में कहा, अब्बा हजूर आ रहे हैं, झुक जाओ। और फिर वो तीनों शैतान के मुजस्मे के सामने सर सजूद हो गए। शैतान के मुजस्मे की रोशन आंख कुछ और चमक उठी और मुजस्मे के मुंह से एक अजीब बारीक सी आवाज़ और चीखती हुई आवाज़ बुलंद हुई, उठो मेरे बच्चों, आओ स्नान करें। इस आवाज़ पर वो तीनों सजदों से उठ गए। तिलबीस जाकर शैतान के मुजस्मे के नीचे बैठ गया और वो दोनों बच्चों को उठाकर मुजस्मे के एक तरफ मौजूद सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद वो ऊपर स्टैंड पर चलते हुए शैतानी मुजस्मे के ऊपर की जानिब आ गए। फिर उन्होंने एक बेहोश बच्चे को इस शेड पर लेटाया और इसका सर शेड से आगे झुका दिया। उन्होंने इस बच्चे को बिल्कुल शैतानी मुजस्मे के ऊपर झुका रखा था। फिर इनमें से एक ने उठकर दीवार के साथ लटकी हुई बर्छी उठाई और दोबारा इस बच्चे के करीब आ गया। बर्छी इसने इस मासूम की गर्दन पर रखी, एक नज़र नीचे शैतानी मुजस्मे पर डाली और फिर बर्छी का एक ज़ोरदार वार इस मासूम बच्चे की गर्दन पर किया। बच्चे का सर कट कर ऊपर से नीचे आ गिरा और तकलीफ की शिद्दत से हाल में थरथराने लगा। बच्चे के कटे हुए चेहरे पर इंतहाई दर्द और कर्ब के आसार थे। उसके मुंह से आवाज़ तक न निकली थी। बच्चे के कटे हुए सर से अपने होंठों को इस कदर सख्ती से बींच रखा था कि इसके दांत इसके होंठों में खुब गए थे। बच्चे का सर गाजर की तरह कट कर नीचे आ गिरा था और बच्चे की गर्दन से गाढ़ा गाढ़ा गरम लहू उबल उबल कर एक मोटी मोटी धार की सूरत में नीचे शैतानी मुजस्मे के सर पर पड़ रहा था और इस पत्थर के मुजस्मे को तर करता हुआ इसके नीचे बैठे हुए जिंदा तिलबीस को भिगो रहा था। गर्दन के कटते ही बच्चे का नन्हा सा जिस्म यूं फड़कने लगा जैसे ज़िबा किया हुआ मुर्ग अपनी आखिरी सांसों में कुछ देर रक्स करता है। अगर इन दोनों ने बच्चे के मुर्दा धड़ को न पकड़ा होता तो यकीनन वो भी तड़प कर नीचे जा गिरता। बच्चे की गर्दन से लहू चलते हुए नलके की मानिंद उबल रहा था और इसकी कटी हुई शारक से खरखर की आवाज़ें निकल रही थीं, जो इस खामोशी में इंतहाई दहशत पैदा कर रही थी। फिर इसकी गर्दन से बहता हुआ लहू कम पड़ने लगा। लहू की बहती हुई मोटी धार भी पतली हो गई और इसकी कटी हुई शारक से बुलबुले फटने लगे और बच्चे का फड़कता तड़पता जिस्म भी बेजान हो गया। फिर एक आदमी ने आगे बढ़कर दूसरे बच्चे को भी पहले बच्चे के साथ ही लेटा दिया। दूसरे ने इसकी गर्दन
शेड के किनारे से नीचे लटकाई और इसके दोनों हाथ इसकी पुश्त की जानिब मोड़ दिए और सख्ती से पकड़ लिया और अपना घुटना मोड़कर बच्चे की पुश्त पर रख कर बैठ गया। दूसरे ने खून आलूद बर्छी उठाई और एक ही वार में इस मासूम बच्चे का सर उड़ा दिया और इसकी गर्दन से भी लहू की मोटी धार उबल कर शैतानी मुजस्मे में पड़ी और गाढ़ा गाढ़ा खून मुजस्मे को तर करता हुआ तिलबीस पर गिर रहा था। ये माहौल इंतहाई हौलनाक और वहशत अंगेज माहौल था। इस दहशत कदे का जहाँ शैतान का बेटा और ख़ुद शैतान बनफ्स मलीच इस शैतानी खेल में मौजूद था, फिर आखिरकार इस बच्चे के जिस्म का भी तमाम खून गर्दन के रास्ते निकला तो इन दोनों अफराद ने इन बच्चों को उठाकर एक तरफ डाल दिया। तिलबीस पर भी मदहोशी सी तारी हो गई थी और वो अपने होशो हवास से बेगाना हुआ जा रहा था। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसका जिस्म फिजा में बुलंद होने लगा और ख़ुद ब खुद उड़ते हुए सीढ़ियों की जानिब बढ़ने लगा और फिर उठते उठते बैरूनी दरवाजे से बाहर निकल गया। अब इस हाल नुमा तय खाने में सिर्फ गंगू और इसका साथी खामोशी से सर झुकाए खड़े थे, या एक तरफ मासूम बच्चों के बेजान जिस्म पड़े थे जिनकी कटी हुई गर्दनों से थोड़ा थोड़ा खून अभी तक रिस रहा था। फिर थोड़ी देर बाद इस पत्थर के मुजस्मे के मुंह से मुसर्रत भरी आवाज़ बुलंद हुई, तुम दोनों की ख्वाहिश भी जल्द पूरी हो जाएगी, चलो अब तुम अपनी खुराक पूरी कर लो। और वो फौरन दोनों भूखे कुत्तों की मानिंद इन मासूम बच्चों की लाशों से चिमट गए। उन्होंने अपने मुंह इन बच्चों की कटी हुई गर्दनों से लगाए और इनके जिस्मों में बचे कुचे खून के कतरे चूसने लगे। तिलबीस का जिस्म भी उड़ता हुआ मकबरे में दाखिल हुआ और फिर खुद ब खुद कब्र में उतर गया और जैसे ही इसका जिस्म कब्र के अंधेरे में गुम हुआ, आसपास मकबरे में कब्र के बिखरे हुए तमाम पत्थर उड़ उड़ कर वापस खुद ब खुद कब्र के मुंह पर जमने लगे और फटी हुई कब्र का खुला हुआ मुंह खुद ब खुद बंद होने लगा। थोड़ी देर बाद तमाम पत्थर कब्र को ढांप चुके थे और कब्र का मुंह दोबारा बंद हो चुका था। कब्र एक बार फिर अपने पहले वाली हालत में आ चुकी थी और तिलबीस कब्र के अंधेरों में कहीं गुम हो चुका था। कब्र को देखकर कोई भी नहीं कह सकता था कि कभी ये कब्र फटी होगी और इसमें से कोई मुर्दा भी बाहर आया होगा। घोड़े की हनहनाहट सुनकर यूसुफ इमरान की आंख खुली और कुछ देर खाली जहन की हालत में लेटा रहा और फिर दोबारा सोने की कोशिश करने लगा, कभी इस करवट और कभी उस करवट, लेकिन नींद आंखों से खफा हो चुकी थी। बाहर भी अब मुकम्मल खामोशी थी और काफ़ी देर आराम से लेटा रहा, लेकिन बराबर इसे बेचैनी महसूस हो रही थी। जहन में कोई नामालूम एक अनजानी सी खलिश थी जो इसे बेकरार किए हुए थी। आखिर तंग आकर वो मकान से बाहर निकल आया। दूसरे कमरे में इसकी वालदा माजदा और ज़ईफ़ुल उमर वालिद महवे ख्वाब थे। बस इनकी यही 3 अफराद की फैमिली थी। दूर फलक पर चांद अपना सफ़र तय कर रहा था। यूसुफ ने गर्दन उठाकर चांद के मकाम का अंदाज़ा किया। रात आधी से ज़्यादा गुजर चुकी थी। कच्चे सहन के सामने गोशे में एक खोंटे से सहाब बंधा खड़ा था। सुहाब इसका घोड़ा बहुत खूबसूरत था। वो सफ़ेद रंग का था इसका बेहतरीन साथी था। थोड़ी देर सहन में इधर उधर टहलता रहा, फिर दोबारा अंदरूनी जानिब चल पड़ा। वो अभी कच्चे बरामदे में ही पहुंचा था कि इसे बाहर गली में घोड़े के टापों की आवाज़ें सुनाई दीं तो वो ठठक कर रुक गया। भला इस वक्त इतनी रात गए बस्ती में आने वाला कौन हो सकता है? कोई मुसाफिर या कोई कज़्ज़ाक? ये ख्याल आते ही वो चौंक पड़ा।
اور تیزی سے بیرونی دروازے کی جانب بڑھا۔ ٹاپوں کی آوازیں آگے نکل گئی تھیں لیکن ابھی سنائی دے رہی تھی۔ اس نے زنجیر ہٹائی، دروازہ کھولا اور خود دروازے کی اوٹ میں کھڑا ہو گیا۔ باہر جھانکنے لگا۔ 2 گھڑ سواروں کے حولے سے دکھائی دے رہے تھے جو امام مسجد سائم دامن کے مکان کے سامنے کھڑے تھے۔ پھر گھڑ سوار گھوڑوں سے نیچے اتر آئے لیکن کافی دیر کھڑے رہے، شاید آپس میں کچھ صلاح مشورے کر رہے تھے۔ اگر وہ استاد دامن کے مہمان ہوتے تو اتنی دیر وہاں کھڑے نہ ہوتے۔ کوئی گڑبڑ تھی، یوسف نے سوچا، اور اگلے ہی لمحے اس کی سوچ کی تائید ہو گئی۔ اس نے چاند کی ناکافی روشنی میں ایک ہیولے کو دیوار پر چڑھتے ہوئے دیکھا۔ یوسف نے سوچا اگر مہمان ہوتے تو اتنی دیر وہاں کھڑے نہ ہوتے۔ یقیناً کوئی گڑبڑ تھی، یوسف نے سوچا، اور اگلے ہی لمحے اس کی سوچ کی تائید ہو گئی۔ اس نے چاند کی ناکافی روشنی میں ایک ہیولے کو دیکھا جو دیوار پر چڑھنے لگا، اور پھر وہ چونک پڑا۔ دیکھتے ہی دیکھتے دونوں ہیولے دیوار پر چڑھ گئے تو وہ چونک پڑا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ دونوں ہیولے مکان میں داخل ہو گئے اور یوسف بے اختیار ہی اس طرف بڑھنے لگا۔ ارد گرد کے تمام گھر خاموش اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے۔ کہیں سے کتے کے بھونکنے کی آواز تک نہیں آ رہی تھی۔ یوسف تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا امام صاحب کے مکان کے سامنے جا پہنچا۔ چند لمحے کے لیے رکا، پھر آگے بڑھ کر دروازے سے اندر جھانکنے لگا۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا امام صاحب کے مکان کے سامنے جا پہنچا۔ چند لمحے کے لیے رکا، پھر آگے بڑھ کر دروازے سے اندر جھانکنے لگا۔ اندر کمروں میں اندھیرا تھا لیکن صحن میں چاند کی ہلکی ہلکی روشنی پڑ رہی تھی۔ یوسف کا ذہن تیزی سے کلا بازیاں کھا رہا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے۔ وہ ابھی اس ادھیڑ پن میں تھا کہ اندر سے ایک نہایت خوفزدہ چیخ ابھری جس نے ماحول کی خاموشی کو تار تار کر ڈالا۔ پھر دوڑتے ہوئے قدموں کی آواز سنائی دی اور اچانک ہی دروازہ کھل گیا۔ یوں ایک دم دروازہ کھلنے کی وجہ سے یوسف گھبرا کر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ دروازہ کھلتے ہی اندر سے 2 کالے سیاہ پہاڑ نما انسان باہر نکلے جنہوں کے کندھوں پر 2 بچے تھے۔ وہ معصوم بچہ نہایت بے بسی میں ان کی گرفت میں مچل رہا تھا۔ یوسف پر نظر پڑتے ہی وہ ٹھٹک کر رک گئے۔ دوسرے ہی لمحے کافی حد تک یوسف کو سمجھ آ چکی تھی۔ پکڑو پکڑو، کوئی ہے، کوئی بچاؤ۔ اچانک اندرونی جانب سے امام صاحب اور ان کی بیگم کی گھبرائی اور بوکھلائی ہوئی آوازیں بلند ہوئیں، جیسے وہ دونوں قزاق ہوش میں آ گئے۔ یوسف کے اعصاب بھی تن گئے۔ وہ دونوں دوڑے۔ ایک نے جو خالی ہاتھ تھا یوسف پر حملہ کر دیا لیکن یوسف اس کی پرواہ کیے بغیر دوسرے کے کمر سے لپٹ گیا جس نے بچہ اٹھا رکھا تھا، کیونکہ یوسف کو خطرہ تھا کہ کہیں وہ بچے کو اغوا کرنے میں کامیاب نہ ہو جائیں۔ امام صاحب بھی چیختے چلاتے ہوئے قریب پہنچ گئے۔ دوسرے حبشی نے 2 ہتھڑ یوسف کی کمر پر دے مارے تو وہ منہ کے بل گر پڑا۔ آزاد ہوتے ہی بچے کو اٹھائے ہوئے حبشی آگے کی جانب دوڑا تو یوسف نے اس کی ٹانگ پر گرفت لے لی اور منہ کے بل گر پڑا۔ بچہ بھی اس کی گرفت سے نکل کر بھاگ گیا اور دوبارہ اندر داخل ہو گیا۔ امام صاحب شور شرابے کے باعث چند بستی والے اپنے اپنے گھروں سے باہر نکل کر امام صاحب کے گھر کی جانب دوڑے تو وہ دونوں حبشی بری طرح ہراساں ہو گئے۔ ان کی سمجھ میں آ گیا تھا کہ صورتحال کافی سنگین ہو گئی ہے اور اگر پکڑے گئے تو انجام برا ہوگا، اس لیے وہ دونوں ہی گھوڑوں کی جانب دوڑ پڑے اور یوسف بھی فوراً ان کے پیچھے لپکا، لیکن وہ گھوڑوں پر سوار ہو چکے تھے۔ یوسف بھی بالکل ان کے سر پر پہنچ چکا تھا۔ پھر گھوڑے دوڑے تو یوسف ایک گھوڑے پر سوار ہو کر
چھلانگ لگا دی اور اسے لیتے ہوئے دھڑام کی آواز سے نیچے آ گرا۔ دوسرا گھڑ سوار آگے نکل چکا تھا اور خالی گھوڑا اس کے پیچھے ہی بھاگ رہا تھا۔ حبشی نے بھاگنے کی بڑی تگ و دود کی، لیکن یوسف اس کی ٹانگوں میں ٹانگیں پھنسا کر بری طرح سے اس سے چمٹ گیا تھا۔ پھر چند افراد نے آ کر اس حبشی کو قابو کر لیا اور اس کے پیر اور ہاتھ رسیوں سے جکڑ دیے۔ جب وہ حبشی بے بس ہو کر رہ گیا تو تمام لوگ اسے گھسیٹتے ہوئے بستی کے درمیان بنے ہوئے چوپال میں لے آئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے کافی لوگ ہاتھوں میں مشلے لیے وہاں جمع ہو گئے۔ اچھا خاصا ہجوم لگ گیا تھا۔ ہجوم میں امام مسجد اور یوسف عمران کے علاوہ یوسف کا بوڑھا باپ بھی موجود تھا۔ سبھی اپنی اپنی جگہ بیٹھ گئے تو ایک لمبی لمبی داڑھی والا امام صاحب سے مخاطب ہوا، قبلہ سائم جی ذرا ہمیں تفصیل سے تو آگاہ کیجیے۔ محترم بزرگ، میں اپنے بیوی بچوں کے ہمراہ سویا ہوا تھا کہ اچانک ایک آہٹ سے میری آنکھ کھل گئی۔ میرا بچہ الماس میرے پہلو میں سو رہا تھا کہ کسی نے نہایت بے دردی سے مجھ سے دور گھسیٹنا چاہا تو میں نے اندھیرے میں اس قزاق کا بازو پکڑ لیا، لیکن اس نے مجھے 2 تھپڑ مارے اور میں چیخ اٹھا اور یہ اس کا ساتھی الماس کو اٹھائے بھاگ نکلا۔ اگر یوسف عمران وقت پر مجھ پر اور مجھ بوڑھے کی امداد کے لیے نہ پہنچتا تو میرے بڑھاپے کا سہارا بھی چھن جاتا اور میں بے اولاد ہو جاتا۔ شور شرابہ سن کر چند افراد آئے، انہوں نے یوسف کی مدد کی اور یہ ملیچ انسان پکڑا گیا۔